बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया तेज न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। रूस हमें डिस्काउंट पर तेल देगा, मुसद्दिक मलिक ने बिलावल के बयान की तरदीद कर दी। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर ममलिकत बराए पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने कहा कि गैस के हवाले से अज़रबाईजान के साथ एक मुआहदे के फ्रेमवर्क पर काम कर रहे हैं। कोशिश है कि जनवरी में एक LNG का कार्गो ला सकें। पिछले साल के मुकाबले में जनवरी और फरवरी में एक कार्गो इजाफी होगा। मुसद्दिक मलिक ने वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो के रूस से सस्ता तेल न लेने के बयान की कर दी और कहा कि रूस ने कहा था कि सस्ता खाम तेल पाकिस्तान को देंगे। रूस ने पेट्रोल और डीजल भी सस्ता देने का कहा था। रूस हमें इतनी ही रायत देगा जितनी बाकी दुनिया को देगा। रूस से तेल मिलने के बाद तवानाई के कीमतें कम करने में मदद मिलेगी। उन्होंने मजीद कहा कि हम जब रूस गए पाकिस्तान की रिफाइनरीज से बात करे गए थे। मुल्क में तवानाई की कीमत कम करने में खाम तेल मददगार साबित होगा। 2 किस्म के रूसी खाम तेल पाकिस्तान में रिफाइन हो सकते हैं। मैं कभी भी सियासत में शामिल नहीं होऊंगा। जुमेरात को दी न्यूज़ से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि सियासत में उनकी शमूलियत के हवाले से बातें बिल्कुल गलत हैं। 2 साल की पाबंदी के बाद मैं सियासत का हिस्सा बनूंगा और ना ही उसके बाद कभी। रिटायर्ड जनरल के हवाले से माजी करीब में सियासत और मीडिया में बहस मुबाहसा होता रहा है कि वो आर्मी चीफ के ओहदे पर इमरान खान की बेहतरीन इंतखाब समझे जाते थे। इस नुमाइंदे ने उनसे राब्ता करके सियासत या PTI में शमूलियत के हवाले से उनका इरादा जानने के मौक़िफ़ मालूम किया। जुमेरात को एक वीडियो फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी कि फैज़ हमीद ने अपने आबाई गांव चकवाल में एक अवामी इज्तिमा में शिरकत की है, जिसमें एक नामालूम शख्स ने अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए रिटायर्ड जर्नल की फौज के लिए और अपने इलाके के लिए खिदमात पर उनकी तारीफ की। इस शख्स ने रिटायर्ड जर्नल को सियासत में शिरकत की दावत दी और कहा कि वह मुल्क की तरक्की के लिए किरदार अदा करें। मुल्क में इंटरबैंक और ओपन मार्केट में डॉलर के रेट में फ़र्क 25 रुपए तक हो गया। बैंकिंग चैनल से आने वाली तरसीलात ज़र और बरामदात दोनों मुतासिर हो रही हैं, जबकि हंडी हवाला फ़रोग पा रहा है। नवंबर में पाकिस्तान की तरसीलात ज़र में गुज़श्ता बरस के मुकाबले में 14% की कमी देखी गई, मगर बांग्लादेश की तरसीलात ज़र में 2.6% का इजाफा हो गया। इसी तरह नवंबर में पाकिस्तान की बरामदात 18% गिर कर 2.37 अरब डॉलर रह गई, मगर बांग्लादेश की 5 अरब डॉलर से तजावज़ कर गई, जो गुज़श्ता बरस से 26% ज़्यादा हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस सुलेमान शहबाज FIA के रूबरू पेश। ज़राए के मुताबिक FIA की जानिब से सुलेमान शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग केस से मुतल्लिक सवालनामा दिया गया। सुलेमान शहबाज ने सवालात का जवाब देने के लिए वक्त मांग लिया। याद रहे कि सुलेमान शहबाज मनी लॉन्ड्रिंग केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हिफाजती जमानत पर हैं और चंद रोज कबल ही वो वतन वापस पहुंचे थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पुलिस को सुलेमान शहबाज को गिरफ्तार करने से रोकने के अहकाम जारी करते हुए वज़ीर आज़म के साहबजादे को अदालत के रूबरू पेश होने का हुक्म दिया था। मज़हब के मामलात में रियासती मशीनरी को अफराद के सामने लेटना नहीं चाहिए। तौहीन मज़हब के मुबैना मुल्ज़िम ज़ाहिद महमूद की ज़मानत से मुतल्लिक केस के समाअत जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने की। दौरान समाअत जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने रिमार्क्स दिए कि ट्रायल कोर्ट ने फ़र्द जुर्म में तो दफ़ा लगाई ही नहीं। जब मुल्ज़िम को पता ही नहीं कि उसने क्या जुर्म किया है तो वह अपना मुकदमा कैसे लड़ेगा। हुकूमत के वकील का मौक़िफ़ ऐसा आमियाना नहीं होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए किस जुर्म में क्या दफ़ा लगती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने भी कहा कि आर्टिकल 295C नहीं लगता। जब एक आईनी इदारे की राय पर अमल नहीं करना तो उसको बंद कर दें। मुल्ज़िम के वकील ने कहा कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की राय 8 जून 2022 को आई, जिस पर जस्टिस यहया अफरीदी ने इस्तफ़सार किया। ट्रायल कोर्ट ने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की राय के बावजूद ज़मानत मुस्तरद की। जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि मज़हब के बारे में हर केस का ताल्लुक रियासत से होता है। मज़हब से मुतल्लिक मामलात किसी फ़र्द के हाथों में नहीं दिए जा सकते। मज़हब से मुतल्लिक मामलात रियासती मशीनरी को इंतहाई सलाहियत और एहतियात से देखने चाहिए। मज़हब के मामलात में रियासती मशीनरी को अफराद के सामने लेटना नहीं चाहिए। उसामा बिन लादेन मर चुका, मगर गुजरात का कसाई भारत का वज़ीर आज़म बना हुआ है। न्यूयॉर्क में वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आलमी दुनिया से मुतालबा किया कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए हमसाया मुल्क शरपसंद अनासर की मावनत कर रहा है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाने वाले जिम्मेदारों को कटहरे में लाया जाए। अमेरिका में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियाँ किसी से कम नहीं, जिसमें हमने काबिल फ़ख्र कामयाबियाँ हासिल की। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी कामयाबियों पर फ़ख्र है। दहशतगर्द का किसी खिते या मजहब से ताल्लुक नहीं, इसलिए दहशतगर्दी के साथ इस्लाम को जोड़ना हरगिज़ दुरुस्त अमल नहीं है। उन्होंने कहा कि मुस्लिम दुनिया को दहशतगर्दी के लिए मुअद्दल इल्ज़ाम ठहराना गलत है। तमाम मुसलमान दहशतगर्द नहीं और ना तमाम दहशतगर्द मुसलमान हैं।
2001 کے بعد سب سے زیادہ مسلمان دہشت گردی کا نشانہ بنے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ در حقیقت پاکستان میں دہشت گردی کے لیے بیرون ملک سے مدد کی گئی۔ دہشت گرد عناصر کو ہمسائے ملک سے معاونت مل رہی ہے۔ جوہر ٹاؤن لاہور دھماکے میں بھارتی مداخلت کے ناقابل تردید ثبوت ہیں۔ بلوچستان کے عدم استحکام کے لیے بھی غیر ملکی عناصر سرگرم ہیں، جبکہ کراچی میں چینی شہریوں کو بھی نشانہ بنانے کے واقعات پیش آئے، جس کے تانے بانے بیرون ممالک سے ملتے ہیں۔ بھارتی حکومت گاندھی کے نظریات پر یقین نہیں رکھتی بلکہ ہٹلر سے متاثر ہے۔ حکومت کا پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں کمی کا اعلان۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے بتایا کہ پیٹرول کی فی لیٹر قیمت میں 10 روپے جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 7.5 روپے کمی کی جا رہی ہے۔ اسی طرح مٹی کے تیل اور لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں بھی 10 روپے کمی کی جائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ 15 دسمبر کی رات 12 بجے سے 31 دسمبر تک پیٹرول 214 روپے 80 پیسے، ہائی سپیڈ ڈیزل 227 روپے 80 پیسے، مٹی کا تیل 171 روپے 83 پیسے اور لائٹ ڈیزل 169 روپے میں فروخت ہوگا۔ وزیر خزانہ نے بتایا کہ 3 ماہ میں پیٹرول کی قیمت 22 روپے 63 کی کمی کی گئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اور ان کا اعلان عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں ہونے والی کمی کے تناظر میں کیا گیا ہے۔ اعظم سواتی کی درخواست ضمانت پر فیصلہ ایک بار پھر مؤخر۔ متنازع ٹویٹ کے کیس میں پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر اعظم خان سواتی کی درخواست ضمانت پر فیصلہ ایک بار پھر مؤخر ہو گیا۔ تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی کی جانب سے متنازع ٹویٹ کے کیس میں درخواست ضمانت بعد از گرفتاری پر آج بھی محفوظ فیصلہ نہ سنایا جا سکا۔ نئے تعینات ہونے والے جج اعظم خان نے تاحال بطور اسپیشل جج سینٹرل اسلام آباد کا چارج نہیں سنبھالا۔ اسپیشل پروسیکیوٹر راجہ رضوان عباسی اور معاون وکیل بابر اوان عدالت میں پیش ہو کر روانہ ہو گئے۔ اعظم سواتی کی ضمانت بعد ازوت گرفتاری کی درخواست پر سماعت 19 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ یاد رہے کہ اس سے قبل تبدیل ہونے والے جج راجہ آصف نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد اعظم سواتی کی ضمانت کا فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ تاہم وزارت قانون نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی درخواست پر اسپیشل جج سینٹرل راجہ آصف محمود کا تبادلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کر دیا تھا۔ پنجاب اسمبلی ممکنہ تحلیل، مونس نے عمران خان سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ مانگ لی۔ پنجاب اسمبلی ٹوٹنے سے پہلے مستقبل کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی تیاری جاری ہے۔ رکن قومی اسمبلی مونس الہی نے عمران خان سے ملاقات میں اپنے پتے کھول کر رکھ دیے۔ عمران خان سے ہونے والی ملاقات میں مونس الہی نے سیٹ ایڈجسٹمنٹ مانگ لی، جبکہ صدر عارف الوی سے ملاقات میں پرویز الہی نے بھی اسمبلیوں کی تحلیل سے پہلے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر زور دیا۔ ادھر تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری نے تصدیق کی کہ کاف لیڈ کو ایڈجسٹ کریں گے۔ شاہ محمود کا استعفوں کی تصدیق کے لیے اسپیکر کو خط، ملاقات کا وقت مانگ لیا۔ شاہ محمود قریشی نے خط میں کہا کہ پی ٹی آئی اراکان اسپیکر کے پاس پیش ہو کر استعفوں کی تصدیق کرنا چاہتے ہیں اور پی ٹی آئی اراکان کے استعفے منظور کرنے میں مزید تاخیر نہ کی جائے۔ دریں اثنا لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری نے خط ارسال کرنے کی تصدیق بھی کی۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پی ٹی آئی نے 123 استعفے اس وقت کے اسپیکر قاسم سوری کے حوالے کر دیے تھے، مگر موجودہ اسپیکر راجہ پرویز اشرف نے حکومت کے اعمال پر استعفوں کی منظوری میں من پسندی کا مظاہرہ کیا اور چن کر 11 حلقوں کا انتخاب کیا، وہاں سے استعفے منظور کیے۔ اگر منظور کرنے تھے تو سارے کرتے، ورنہ ایک بھی نہ کرتے۔ اس کے باوجود ان حلقوں میں پی ڈی ایم کے امیدواروں کو شکست ہوئی اور 75% نشستیں ہمیں ملی۔ پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پی ٹی آئی اسمبلیوں سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کر چکی ہے اور ایک بار پھر اس فیصلے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے بحیثیت وائس چیئرمین پی ٹی آئی اسپیکر کو خط بھیج رہا ہوں کہ وہ ہمارے مستعفی ارکان اسمبلی کو جلد از جلد طلب کریں۔ ہم پیش ہونے کو تیار ہیں اور چاہتے ہیں کہ اپنے استعفے کے فیصلے کی تجدید کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے دنیا تیز نیوز۔